बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखें, जो मुझे चीज़ समझ आ रही है कि फैसल वावड़ा साहब इज़ अ वेरी वेल कनेक्टेड मैन। इनको पता था कि किसी जगह पे प्लानिंग हो रही है इमरान खान के ऊपर गोली चलाने की। इन्होंने अभी खुद कहा है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। सो ही न्यू कि somebody is going to do that. Yes, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। Not bad, हाँ। But that means now the question is who? Yes, बिल्कुल तो सही। इसका मतलब है वो आज कल के ज़माने के लोग हैं जो इमरान खान के खिलाफ हैं। गलत। इसका मतलब मैं अपना मतलब कर रहा हूँ ना, मैं अपना मतलब कर रहा हूँ, ठीक है। अलाउ मी, आई कुड बी रॉन्ग, लेकिन आप अपनी जो आप डॉट्स कनेक्ट कर रहे हैं ना, ठीक है। हाँ, तक डॉट्स पे हाथ में एग्री करता हूं। सिंगले देखें उस चीज़ें। देखिए, इस तरह होता है, जो इंटेलिजेंस होती है ना, इंटेलिजेंस, ये जब एक चीज़ प्लानिंग होती है और इस लेवल की प्लानिंग, चाहे वो अरशद शरीफ साहब की जो शहादत की प्लानिंग हुई थी, उसको मारने की प्लानिंग हुई थी, या जैसे वो बेचारे एक इमरान खान के लेवल के बंदे की, प्राइम मिनिस्टर की, जब उसकी असैसिनेशन की प्लानिंग होगी, तो ये प्लानिंग 1 महीने 2 महीने की नहीं होती। इसके लिए आप क्रिएट करते हैं, चीज़ें क्रिएट किए जाती हैं। मेरी नज़र में ये जो सारा जो चीज़ें चल रही थी ना, फ्रॉम 25 मई, अब मैं उन कड़ियों को मिलाना शुरू कर रहा हूँ। तो 25 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या कहा था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था कि हम लॉन्ग मार्च करेंगे। अब 25 मई को अभी लॉन्ग मार्च शुरू नहीं हुआ। सही है। व्हाई डिड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जिनमें औरतें, जिनकी ये बहुत कदर करती हैं, जिनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, जिन्होंने लाहौर में हज़ारों लोगों को, उनके यूनिट में लोग बच्चे पैदा होंगे, उनमें से कितने पीपल्स पार्टी, कितने नून में, कितने पीटीआई में होंगे, वो अपनी जगह गए। उनके साथ 22 मई से जो होना शुरू हुआ, 22, 23, 24, ये 3 दिन बिफोर 25 मई, ना चादर चार दीवारी। और मैंने इस दौरान में वैसे फैसल वावड़ा साहब को कुछ कहते सुना नहीं था। वो नहीं, वो कह रहे थे उस दौरान में मैंने इनकी कोई फायरी स्पीच नहीं सुनी उन औरतों के हक में, मैंने नहीं सुनी। अच्छा, उनके हक में नहीं सुनी, मुझे लगा आप कह रहे हैं उनके हक में नहीं सुनी। 25 मई को जो औरतों के चादर चार दीवारी की पामाली हो रही थी, उस वक्त मैंने कोई फायरी स्पीच नहीं सुनी। आजादी, आई थिंक आपने वो किया था। अब ये सुने, अब यहाँ से जो चीज शुरू है, होल्ड ऑन ना, अलाउ मी, ये पार्टी छोड़ चुके थे, ये तो आज भी पार्टी छोड़ी हुई है, ये आज भी पार्टी में छोड़ी नहीं, मुझे निकाला गया। लेट्स बी फेयर ना सर, सच बताएं, मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम कि आपको निकाला गया था, क्या पता ना सर। ठीक है, आई टेक योर वर्ड फॉर इट, आई टेक योर वर्ड फॉर इट। मैं आप लोग रिस्पेक्ट के तौर पे नहीं कहते, बट आई वाज किक्ड आउट। आई टेक योर वर्ड फॉर इट, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, क्योंकि जो भी एनीवे। अच्छा, अब मैं ये देख लेता हूँ कि 22, 23, 24 मई को जो हुआ था, दैट वाज टू प्लान इन ऑर्डर के जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाहर निकलेगी, हम इनके ऊपर आंसू गैस फेंकेंगे। ये ऑब्वियसली जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर आप आंसू गैस फेंकते, वो पथराव करती है। दिस इज नेचुरल। आप सही, आपने 25 मई का एक बहुत आपने अच्छा वो बताया। उसके बाद से 25 मई के बाद से आप करते जाएं, 25 मई के बाद से 22 की बात कर रहे हैं। 22 मई को शुरू हो गया था। दिस इज द पॉइंट। आप आई थिंक साल में वो थोड़ा सा कंफ्यूजन था। 25 मई 2022 की बात कर रहे हैं वो, क्योंकि 22 में एक आउस्टर हुआ था ना। 2022 में तो मैं पार्टी का हिस्सा था। यही तो मैं कह रही हूँ। आप 2000, मैं एक बात बताऊं, आपको याद है कि जब हुकूमत हटाई गई थी इमरान खान की, इमरान खान डिक्लेयर्ड ऑन इन मई कि हम 25 मई से अपनी लॉन्ग मार्च करेंगे। और वो थे ना पार्टी में, मैं तो इधर वाले धरने में भी था, इस्लामाबाद वाले में मैं था। बराबर में जब जज साहिबा के हवाले से जो बात की थी ना, आई थिंक बराबर ही खड़े थे। देखिए, इन्होंने कहा था कि मैं इनके अल्फाज से कि मैं जहां भी हूँगा, जैसे भी हूँगा, मैं औरतों के हक के लिए वो करूँगा। मैं तो पार्टी के साथ था सर, कैसी बातें कर रहे हैं आप बेवकूफों वाली सर। अच्छा, ठीक है। मैं तो पार्टी का हिस्सा था। मैं इतनी बात जरूर है कि आप कह रहे हैं कि आप पार्टी का हिस्सा होने के बावजूद भी आपने यास्मीन राशिद या वो जो भी जबर उस वक्त हो रहा था लॉन्ग मार्च के दौरान, तब आपने आवाज नहीं उठाई। ये बेसिकली आई थिंक दिस इज योर पॉइंट ऑफ कंटेंट। सुनते मैं असल चीज जिस पे जा रहा हूँ ना, ये बाकी साइड चीज है, मैं असल चीज जिसकी तरफ जा रहा हूँ, एक साल का सारी चीजें, ये सारी चीजें चलती जा रही हैं, सारी चीजें चलती जा रही हैं उस इवेंट के लिए जो कि प्लान किया गया है, ऑलराइट, जो कि
پلان جو ان کو معلوم تھا کہ یہ ہونے والا, گجرات میں جو ایک اسیسینیشن اٹیمپٹ جو اس جگہ پہ ہوتا ہے, وہ ساری چیزیں تھے. اب یہ ساری چیزیں جو ہے نا, اور اس کے بعد, اور میں اس کو ایک منٹ, میں اس کو آگے پروجیکٹ کرتا ہوں, میں اس کو اور آگے دیکھتا ہوں, جیسے وہ نہیں ہوتے کرکٹ میں بال کو آگے دیکھ جائیں, ایکسٹراپولیٹ کرتے ہوئے میں دیکھتا ہوں کہ یہی ساری چیزیں لیڈ کر گئی ہیں 9th مئی کے لیے. سو if you ask me, 9th May was created, ایک سال پہلے سے تیاریاں چل رہی تھی 9 مئی بنانے کی, وہ ساری شروع ہو گئی تھی کہ ان کو کسی, اور یہ یاد رکھیں ایک بات بتائیں, رانا ثناء اللہ نے 9 مئی سے تقریباً 10 دن پہلے کہا تھا کہ ایک بہت بڑی چیز ہونے والی ہے. جب ان کو کہا تھا کہ آپ 14 مئی کے الیکشنز کیوں نہیں کرواتے, انہوں نے کہا تھا ابھی تو بہت دور ہے, ابھی تو بہت بڑی چیز ہونے والی ہے. سو ہی نیو اٹ. So this is what I'm saying. My thing is, اب اگر میں کڑی سے کڑی ملاؤں, مجھے لگتا ہے کہ there was a fourth. آپ نہیں, میں وہی والی بات ہے, میں تھوڑا سا اس ٹائم فریم میں ذرا کنفیوز ہو گیا تھا. میں تھوڑا سا ٹائم میں کنفیوز ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, صحیح ہو گیا, یہ اچھی بات ہے, خوش اسلوبی سے کنفیوژن ختم ہو گئی نا. میں ڈاکٹر ہمایوں صاحب کی بات سے وہیں سے شروع کر دیتے. بیٹر صاحب will take a little time because it's a very important issue. دیکھیں, جب یہ 22 مئی کی بات کر رہے ہیں, 2022 کی, میں پارٹی کا حصہ ہوں, میں سٹرگل کے ساتھ ہوں, مکس کر کے, ٹھیک ہے, تو میں تو جب سٹرگل کا حصہ ہوں تو میں تقریر یوں کروں گا, میں تو سٹرگل کا حصہ ہوں. وہ کہہ رہے ہیں ان کے حق میں تو تقریر کر دیتے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں. نہیں سوری, ایکچولی وہ جو ٹائم پیریڈ تھا نا 22 اور 23 میں, اس میں کنفیوز کر رہا, آپ نے پھر میرا بلیم اس جگہ پہ وہ, ٹھیک ہے. اب آپ آ جائیں, یہ جو ہمایوں صاحب نے کہا 500% آئی ایگری ود ہم, کہ جب آپ 4 کی کور کمیٹی میں ہوتے ہیں, جب آپ خان کے سائے کے ساتھ ہوتے ہو, اور آپ وہ دیکھیں, ہمایوں صاحب ہمارے لیے ڈاکٹر صاحب بہت قابل عزت ہیں, میرے سینئر ہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب واز نیور پارٹ آف دیٹ کلوز سرکل. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ہر آدمی کی اپنی کیپیسٹی ہے, کیا چلتا تھا, کیا ٹرانسپائر ہوتا تھا, صحیح ہے. دیکھیں, جو ان کے پاس ہنر ہے وہ میرے پاس نہیں, جو میرے پاس ہے وہ ان کے پاس نہیں. ہر آدمی کو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہوا ہے نا, آگے پیچھے کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ میں جو ڈسکشن 4 کی کمیٹی میں ہوتا تھا, فیض ریلیٹڈ ہوتا تھا خان صاحب کے, یہ بھی میری ریکارڈ کا حصہ ہے ساری باتیں, کہ ان کے آنے سے پہلے کیا بات ہو رہی ہوتی تھی, ان کے جانے کے بعد یہ باتیں کیا کر رہے ہوتے تھے, کون کیا فون پہ سن کے بات کرتا تھا, اس سے آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ یہ بھی انڈر اٹیک آنے والے ہیں. جب آپ کا ایک پروجیکٹ, اب میں ہمایوں صاحب کو ایک ساتھ میں کلیئر کر دوں گا, ڈی جی سی اور ڈی جی آئی کون, ندیم انجم صاحب اور فیصل نصیر صاحب, یہ چیف نہیں بن سکتے تھے. کسی الٹا بھی کر دیں آسمان کو تو یہ چیف کا رن میں نہیں تھے. تو اس کا مطلب ان کو ہٹا دیں, اس پہ تو ہٹا دیں, تو اس کا مطلب وہ اس کا حصہ نہیں بن سکتے, اپنی کرسی پہ آگے. اگر وہ انریسٹ کریں گے تو ان کی کرسی پرابلم میں آ جائے گی, تو وہ اس کا بینیفیشری نہیں ہے. تو اس کا بینیفیشری کون ہے؟ پہلے دھرنا ہوا, آپ کہہ رہے ہیں اسیسینیشن اٹیمپٹ کا کون بینیفیشری ہے؟ اس کا پہلے بینیفیشری اب دھرنے کا کون ہے؟ فیض صاحب. اچھا, ارشد شریف کا بینیفیشری کون ہے؟ آگ لگے گی, فیض. عمران خان صاحب کو گولی لگی, گولی چلی, وہ تو اللہ نے بچایا. گولی کو ایسی پلان تو نہیں تھی کہ بچ جائیں گے. کہاں تھی ہماری لیڈرشپ کی سیکنڈ ٹیئر, اس دن کیوں نہیں تھی کنٹینر کے اوپر؟ پھر وہ گولی کیا ہونا تھا, اگر خدا نخواستہ خان صاحب کو کچھ ہو رہا تھا تو مارشل لا ہوتا, کس کو بینیفٹ ملتا؟ فیض کو. نہ آرمی چیف تھے, ٹھیک ہے, یعنی یہ ساری چیزیں آپ کہتے ہیں ود ان پی ٹی آئی کچھ لوگ تھے جو کہ جن کی انڈرسٹینڈنگ سے یہ چیزیں کی جا رہی تھی. میں آپ کو آڈیو دے دی, شامل گفتگو کرنا ہے, ٹھیک ہے, چلیں آپ کی آڈیو بھی آ گئی ہے, لیکن بیرسٹر صاحب آپ کیا اس چیز کے اب بینیفیشری ہیں, کیونکہ اس وقت کے بینیفیشل اونر کی بات ہو رہی ہے, اب کے بینیفیشری کیا آپ ہیں؟